बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप सब खूबी वाकिफ़ हैं कि हमने अपनी दरसी किताब उर्दू जमात पंजम को पढ़ना शुरू कर रखा है और इसमें हमारे सबक का उन्वान है मिलावट नामा। आप सब जानते हैं ये हमारा सबक नंबर 21 है और हमने आज इसको इंशाअल्लाह तीसरे हिस्से में मुकम्मल करना है। हमारे सबक में आज जो हासिलात ताल्लुम शामिल किए गए हैं वो कुछ इस तरह से हैं। एराब के बदलने से मानी की तब्दीली को समझकर इस्तेमाल कर सकें। बखूबी आप वाकिफ़ हैं इससे कि हम क्या समझाना चाह रहे हैं। आपने इससे क्या सीखा कि लफ्ज़ का इमला एक हो लेकिन उस पर एराब बदल दिए जाएं तो उसका मानी फ़र्क हो जाता है, मानी तब्दील हो जाता है। और आप में इतनी सलाहियत होनी चाहिए कि आप एराब की तब्दीली से एक ही इमला वाले अल्फाज जब उनके एराब बदले जाएं तो आपको उन अल्फाज को अदा करना, उनके मानी और मफहूम से वाकिफ़ होना और उससे जुमला साजी करना आ जाए। पहले से दिए गए मौजू पर कम अज़ कम 2 मिनट तक इजहार ख्याल या तकरीर कर सके। आमतौर पर होता है जिस वक्त आपकी जमात की बारी होती है असेंबली की तो आपकी मुअल्लिमा जो है या आपके जो मुअल्लिम है वो पहले से आपको कोई एक मौजू दे देते हैं। आपको कोई भी मौजू दिया जाए, आप उस पर आप अपने अंदर इतनी सलाहियत पैदा करें कि उस मौजू पर तैयारी करके 2 से 3 मिनट तक उस पर इजहार ख्याल कर सके, उस पर बातचीत कर सके। हम सबसे पहले देखते हैं कि हमारे आज के सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र क्या है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ऐबदार चीज़ फरोख्त करे और उसके ऐब के बारे में वो ख़रीदार को ना बताए कि उसके अंदर ये खराबी और ऐब है, तो ऐसा शख्स मुसलसल अल्लाह ताला के गज़ब में रहेगा और मलाइका ऐसे शख्स पर मुसलसल लानत भेजते रहते हैं। इब्ने माजा। बेशक देखिए, हम चूंकि हमारा उन्वान है मिलावट नामा, उसी मुनासबत से हम पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर बार बार इस बात की वईद की गई, इस बात से मना किया गया है कि मिलावट ना करें, धोखा ना दें। और मिलावट के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स ऐबदार चीज़ फरोख्त करे और उसके ऐब के बारे में वो ख़रीदार को ना बताए, तो वो फिर जब तक उसके अंदर ये खराबी और ऐब है तो ऐसा शख्स मुसलसल अल्लाह ताला के गज़ब में रहेगा, क्योंकि उसने नहीं बताया, उसने बददियानती की है। और ऐसे शख्स पे हर वक्त फरिश्ते या मलाइका जो हैं वो उस पर लानत करते रहेंगे। बज़ाहिर एक छोटा सा अमल है, आप खुश हो जाते हैं, किसी दुकानदार से कोई चीज़ लाते हैं, वो अपनी गंदी गली सड़ी हुई ख़राब चीज़ आपको दे देता है और उस पर वो बहुत खुश होता है कि देखा मैंने इसको पागल बना लिया। आपने ये मामला अल्लाह के सुपुर्द किया, अब उसके बाद उसका जो अमल है उसके मुताबिक उसके साथ जज़ा और सज़ा का मामला हो रहा है कि फरिश्ते भी उस पर लानत कर रहे हैं। शाबाश, जल्दी से कर लीजिए दोहराई। हमने कल नज़्म चूंकि मुकम्मल की थी तो आपके पास एक शेर है, आपने मुझे इसका मफहूम बताना है। यूं सफाई हाथ की हमको दिखा देते हैं लोग, यूं सफाई हाथ की हमको दिखा देते हैं लोग, आजकल पीतल को भी सोना बना देते हैं लोग। क्या मतलब इससे आपको समझ आए? कल हमने बहुत तफसील से इस पे बात की थी। मजीद वजाहत तलब जो अशार थे वो आपके असातिज़ा कराम ने आपको समझाए होंगे, आप इनको समझ चुके हैं, घर में आपके वालिदैन ने आपकी रहनुमाई की होगी। आपने वीडियो को रोकना है और सिर्फ ये जो एक शेर आपको बताया जा रहा है, एक शेर दिया गया है, इसका मफहूम अपने अल्फाज में बताइए कि आपको इस शेर से क्या समझ आया। आप सबने दोहराई की पढ़ने से पहले एक और छोटी सी सरगर्मी करते हैं। कुछ जुमले आपके लिए लिखे हुए हैं, अब आपने इन जुमलों को इस तरह से पढ़ना है कि आमने सामने का जुमला एक साथ पढ़ें आप, ठीक है? जैसे सबसे पहला जुमला है, ये दुनिया आबो गिल का खेल है, और उसके सामने वाले जुमले पे अगर आप गौर करें तो गुल और खार एक ही जगह मिलते हैं। गौर कीजिए कि आपको इस पहले जुमले में क्या फर्क महसूस हो रहा है, क्या फर्क है जी? इस जुमले में हमारे पास एक लफ्ज है गिल और गुल, और आप अगर गौर करें तो इन दोनों अल्फाज का इमला एक है लेकिन इन पर एराब फर्क है, ठीक है? गिल और गुल पर एराब फर्क है जिसकी वजह से उनके मानी और उनका जुमला जो है वो बदल गया। आपने क्या करना है कि आपके पास 3 जुमले ऐसे दिए गए हैं कि इन तीनों जुमलों में एक एक लफ्ज़ हुए जिनकी इमला एक है, और उस इमला वाले एक इमला वाले लेकिन मुख्तलिफ एराब वाले अल्फाज को दूसरी तरफ मुख्तलिफ जुमले के साथ इस्तेमाल किया गया। आपने ऐसे तमाम अल्फाज जो इन जुमलों में इस्तेमाल हुए हैं उनको तलाश करना है, हर लफ्ज़ का मानी अपनी मुअल्लिमा को बताना है
اور جملے میں وہ کس طرح سے استعمال ہو رہا ہے, جو اس جملے کا کیا مفہوم بن رہا ہے وہ آپ نے بتانا ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ آج ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. آپ نے سب نے یقیناً بتایا ہوگا. آج ہم نے اعراب کے بدلنے سے الفاظ میں ہونے والی تبدیلی کے ساتھ ساتھ کسی موضوع پر اظہار خیال کرنا بھی سیکھنا ہے. اور آپ جانتے ہیں یہ وہ کام ہے جو ہم اس سے قبل بہت دفعہ کر چکے ہیں. کہاں کہاں پڑھا ہے, کس انداز میں پڑھا ہے, وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اعراب, اس کو ہم نے اپنے رموز اوقاف کے بارے میں سبق نمبر 1 کے لیکچر نمبر 1 میں پڑھا ہے اور تفصیل سے آپ نے اس کو سیکھا ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ یہ ہمارے پہلے سبق کی مشق میں تھا. مثال بھی اسی طرح سے دم اور دم کے ساتھ, ٹھیک ہے. اگر آپ دہرائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے سبق نمبر 1 کے لیکچر نمبر 1 کی جو ویڈیو ہے اس کو دوبارہ سے دیکھیے, اور اس کے بعد کسی موضوع پر اظہار خیال کیسے کرتے ہیں. اس کے لیے ہم نے اپنے سبق نمبر 13 کا تیسرا لیکچر, اس میں اس بات کو آپ کو سمجھایا, بتایا, یا اس میں ہم نے بات کی تھی. آپ دوبارہ سے اپنے سبق نمبر 13 کا تیسرا لیکچر دیکھیے اور اس بات کو سمجھ لیجئے. اور اگر آپ اس سے بخوبی واقف ہیں, آپ کو دہرائی کی ضرورت نہیں, تو پھر ہم جلدی سے کر لیتے ہیں ایک چھوٹی سی سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے کہ ہمارے دین میں ملاوٹ سے کیوں منع کیا گیا. ہمیں آج تیسرا دن ہے اس سبق کو پڑھتے ہوئے, اور ہم مختلف احادیث اور قرآنی آیات کے حوالے سے, ترجمے کے حوالے سے آپ کو یہ بتا رہے ہیں. نظم میں بھی ہم نے پڑھا کہ ملاوٹ سے کیوں منع کیا گیا, کس کس طرح سے منع کیا گیا, اور ملاوٹ کرنے والے کے لیے کو کن کن باتوں سے ڈرایا گیا, کس کس طرح کی سزا کا بتایا گیا. آپ نے اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے اور بتانا ہے کہ ہمارے دین میں ملاوٹ سے کیوں منع کیا گیا. ہر طالب علم نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے. کم از کم ہر بچہ جو ہے وہ 5 جملے 7 جملے ضرور بولے. جماعت پنجم میں ہر بچہ کسی موضوع پر اتنا بول سکتا ہے. تو آپ ویڈیو کو روکیے اور ہاتھ کھڑا کرتے ہوئے اپنی باری کا انتظار کرتے ہوئے اپنی معلمہ کے ساتھ یہ سرگرمی کیجیے. جی یقیناً انفرادی سرگرمی آپ نے مکمل کر لی. گروہی سرگرمی میں ہمارے پاس آپ کی معلمہ آپ کی جماعت کو 2 گروہوں میں تقسیم کریں گی, اور آپ نے 2 گروہوں میں کام کرتے ہوئے برقی میڈیا کی مدد سے اردو میں مزاحیہ شاعری پر تحقیق کریں. یعنی سوچیں, تلاش کریں, پھر اس پہ غور کریں کہ آیا اس میں مزاح کا عنصر ہے یا نہیں ہے, اور کم از کم 5 مزاحیہ شاعروں کو کھوجیں. آپ جس وقت آپ برقی میڈیا کا استعمال کرتے ہیں, اور اس میں اب تو اتنی آسانی ہوگی, اتنی سہولت ہوگی, آپ صرف اس پہ اگر اردو مزاحیہ شاعر یا اردو مزاحیہ شاعری لکھتے ہیں تو آپ کے پاس ایک پوری فہرست آ جاتی ہے. آپ اس میں سے 5 مزاحیہ شاعروں کو کھوجیں, اور ہر شاعر کی کم از کم 2 نظموں کے نام اپنی کاپی میں لکھیں, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ کیا کریں, چونکہ آپ گروہ کی صورت میں کام کر رہے ہیں, تو ہر گروہ 2 نظمیں مکمل طور پر برقی میڈیا سے تلاش کر کے لکھے بھی, ٹھیک ہے. نام بھی لکھیں اور نظمیں بھی لکھیں. اور آپ جانتے ہیں جب آپ نظم لکھتے ہیں تو اس کے ساتھ اس کے شاعر کا نام لکھنا ضروری ہوتا ہے. ویڈیو کو روکیے اور اس سرگرمی کو بھی کیجیے. گروہی سرگرمی کے بعد مشق کا سوال نمبر 5 ہمارے آج کے سبق سے متعلق ہے. دیے گئے الفاظ کے اعراب بدل کر معنی لکھیے اور جملے بنائیے. آپ کے پاس الفاظ وہی ہیں: علم, سرور, عالم, پتہ اور دھن. اور ورک شیٹ میں آپ کے پاس کچھ اور الفاظ ہیں جن پر 2 یا 3 طرح سے اعراب لگائے جا سکتے ہیں, اور ہر لفظ کا معنی جو ہے وہ لغت سے دیکھ کر آپ نے لکھنا ہے. اعراب بدل کر ان الفاظ کو لکھنا ہے اور ان کے معنی آپ نے لغت سے تلاش کر کے لکھ کے لانے ہیں. اور اگر آپ کو ملاوٹ کے موضوع پر اظہار خیال کرنے کو کہا جائے تو آپ کس کس نقطے پر روشنی ڈالیں گے, اپنے نکات کو آپ نے ترتیب سے نمبر لگا کر لکھ کے لانا ہے, ٹھیک ہے جی. پھر ہمارے پاس گھر کے کام میں ہے, آپ نے والدین سے پوچھنا ہے اور بتانا ہے کہ ان کے زمانہ طالب علمی اور اب کے کھانوں میں کیا فرق ہے. یعنی جب وہ آپ کی عمر میں تھے تو اس وقت اسکول کا جو تفریح کا وقت ہوتا تھا اس میں وہ کیا کھاتے تھے, گھروں میں کون سے کھانے عام طور پر کھائے جاتے تھے, کون سے مقبول تھے, اور اب آج کل کے جو بچے یعنی آپ جو ہیں آپ کیا کھاتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ہمارے گھر کا کام اور ورک شیٹ بھی آپ گھر سے کر کے لائیں گے. آج کا سبق بس یہیں تک تھا. انشاءاللہ کل اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.